अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अजीबो गरीब वाक़े के बारे में कि शादी की पहली रात दुल्हा कैसे कब्र में चला गया। दोस्तों, ये वाक़या बड़ा ही इबरतनाक है और इस वाक़े से हमें और आपको सबक भी हासिल होगा। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। शादी और जनाजे का खौफनाक वाक़या। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पाकिस्तान के शहर कराची में होने वाला ये एक खौफनाक वाक़या है। आज रात दुल्हे की बारात जाने वाली है और आज रात शुक्राने की नमाज पढ़ने के बजाय, सदका और खैरात करने के बजाय, अल्लाह का शुक्र अदा करने के बजाय अल्लाह ने ये खूबसूरत दिन उन्हें दिखाया। उस दिन सारी रात डांस पार्टियां की गई, अय्याशियां की गई, नाच गाने किए गए, शैतान की पैरवी में गुनाहों की महफिल सजाई गई। रात भर उधम मचाने के बाद जब सुबह फजर की अजान हुई तो लोग नमाज पढ़ने के बजाय सोने के लिए चले गए और दुल्हा भी नमाज पढ़ने के बजाय अपने बिस्तर पर चला गया। रात भर थकन की वजह से उसे गहरी नींद आ गई। प्यारे दोस्तों, जरा कलेजे को थाम कर सुनिएगा। दिन जुमे का था। दोपहर के 12 बज रहे थे। किसी को भेजा गया कि मेरे लाल को उठा दो, आज जुमा का दिन है, ताकि जल्दी से उठे और गुस्ल करे, क्योंकि आज उसकी दुल्हन घर आने वाली है। दुल्हे को जगाने के लिए एक अजीज पहुंचता है और उसको आवाज देता है, लेकिन दुल्हे मियाँ कोई जवाब नहीं देते हैं। तो वो अजीज आवाज देता है कि ओहो, इतनी भी क्या थकन है कि आंखें भी नहीं खुल रही हैं। लेकिन जब दुल्हे को हिलाकर देखा गया तो वो तो हमेशा के लिए सो चुका था और उस दुल्हे का इंतकाल हो चुका था। दोस्तों, पूरे घर में कोहराम मच गया। शादी का घर मातम में बदल गया। जहां अभी कुछ देर पहले धूमधाम से शहनाइयां बज रही थी, वहां पर चीखो पुकार मचने लगे। जहां अभी हंसी के फव्वारे उछल रहे थे, वहां आंसुओं के धारे बहने लगे। अल्लाह अकबर, क्या अजीब मंजर होगा। कुछ ही देर में जिसके सर पर सहरा सजाकर सवार किया जाना था, जिसको घोड़े पर सवार होना था, उसको जनाजे के चारपाई पर सवार किया गया। जो बाराती खुशी खुशी शादी हाल में जाने वाली थी, वही दुल्हे का जनाजा अपने कांधे पर लेकर कब्रिस्तान चल पड़ी। वो दुल्हा रोशनी से निकलकर अंधेरी कब्र में चला जा रहा था। अब उसे फूलों की कुर्सी पर रखने के बजाय कीड़े मकोड़ों की कब्र में रखा जाएगा। अल्लाह अकबर। देखते ही देखते वो दुल्हा कब्र में उतार दिया गया। आज मच्छर का भी डंक सहा नहीं जाता। मच्छर भी काट ले तो बर्दाश्त नहीं होता। कब्र में बिच्छू का डंक कैसे बर्दाश्त हो पाएगा। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमें और आपको नेक राहों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। कमेंट में आमीन जरूर लिखिएगा। प्यारे दोस्तों, ये जितनी भी शैतानी चाल हैं, इनसे हमेशा बचने की कोशिश कीजिए। अल्लाह हमें और आपको इन शैतानी राहों से हिफाजत फरमाए। प्यारे दोस्तों, आइए अब हम आपको एक दुल्हन की कहानी भी सुनाते हैं, जिस दुल्हन की बारात आने वाली थी और जो सज सवर कर अपने ससुराल जाने वाली थी, जिनका निकाह होने वाला था, वो कब्र में पहुंच गई। दोस्तों, ये ऐसा वाकया है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये वाकया एक दुल्हन का है जो अपनी शादी वाले दिन दुल्हन बनी और कब्र में पहुंच गई। ये सबक आमोज कहानी आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से राजी होता है तो उसकी अदा को इसी तरह पसंद करता है और दुनिया वालों के सामने जाहिर कर देता है कि मैं इस बंदे से राजी हो चुका हूँ। तो चलिए आज की इस कहानी को शुरू करते हैं। दोस्तों, किसी गाँव में एक लड़की रहा करती थी जो किसी भी हाल में नमाज नहीं छोड़ती थी और शायद यही वजह थी कि उसके ऊपर हर वक्त अल्लाह की रहमत बरस रही थी और दूसरी तरफ उसकी आखिरत भी सवर रही थी। जब वो लड़की जवान हुई तो उसके माँ बाप ने उसका रिश्ता तय किया और उसकी शादी का दिन तय हो गया और आखिरकार वो दिन भी आ गया जिस दिन उसकी बारात आने वाली थी और उसकी रुखसती होने वाली थी और वो दुल्हन बनकर अपने कमरे में बैठी थी और उसी वक्त नमाज के लिए अजान हो गई। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं,
نماز ہر حال میں فرض ہے، نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے، ہر حال میں ہمیں نماز پڑھنا ہی ہوگا، اور نماز عاقل و بالغ ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے۔ حدیث پاک میں نماز کو مومن کی معراج بتائی گئی ہے، اور کل قیامت کے دن جو سوال کیا جائے گا تو سب سے پہلے نماز کے بارے میں ہی پوچھا جائے گا۔ دوستو، یہ لڑکی بہت ہی متقی اور پرہیزگار تھی، یہ ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگی رہتی تھی، لیکن اس کی شادی والے دن بڑا ہی عجیب و غریب معاملہ پیش آیا۔ وہ اس وقت سج سور کر تیار بیٹھی تھی، اور جیسے ہی نماز کا وقت ہوا تو وہ لڑکی اپنی ماں کے پاس گئی اور کہنے لگی، ماں، نماز کا وقت ہو گیا ہے اور میں نماز ادا کرنا چاہتی ہوں۔ تو اس کی ماں نے کہا کہ بیٹی، کچھ دیر میں ہمارے گھر مہمان آ جائیں گے، اور ایسے میں تم وضو کرو گی تو تمہارا میک اپ ختم ہو جائے گا، اور چہرے پر یہ جو خوبصورتی نظر آ رہی ہے اس میں کچھ نہ کچھ کمی آ جائے گی، اسی لیے بہتر ہے کہ تم ابھی نماز ادا نہ کرو۔ لیکن دوستو، وہ لڑکی کہنے لگی، مجھے لوگوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے، مجھے باراتیوں کی کوئی پرواہ نہیں، مجھے تو اللہ پاک کو منہ دکھانا ہے، اور میرا مقصد صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنا ہے، اور ویسے بھی نماز تو ہر حال میں فرض ہے، چاہے میں دلہن بنوں یا نہ بنوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میک اپ ختم ہونے کے ڈر سے نماز چھوڑ دوں اور اللہ کی رضا مندی سے دور ہو جاؤں، اس سے بہتر ہے کہ میں نماز ادا کر لوں۔ لڑکی کی ماں یہ سننے کے بعد بہت غصہ ہو گئی اور لڑکی کو بہت روکا، بہت منع کیا کہ ایسا نہ کرو کیونکہ اس میں ہماری بدنامی ہوگی۔ دوستو، وہ لڑکی اپنی ماں سے کہنے لگی، ماں، مجھے اللہ کو منہ دکھانا ہے اور اللہ پاک کو راضی کرنا ہے، نہ کہ ان باراتیوں کو، اسی لیے میں ہر حال میں اللہ کی عبادت کروں گی اور میں نماز ادا کروں گی۔ اور یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ روتی ہوئی اپنے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس کے دل میں ایمان کی روشنی جگمگا رہی تھی۔ وہ لڑکی وضو کرنے کے لیے غسل خانے پہنچ گئی اور وضو بھی ادا کر لی۔ دوستو، ہم سبھی جانتے ہیں کہ دلہن کو سجنے سورنے میں بہت زیادہ وقت لگتا ہے، لیکن لڑکی نے اس بات کی ذرا بھی پرواہ نہ کی کہ دنیا میرے بارے میں کیا سوچے گی، بلکہ اس نے اس بات کی پرواہ کی کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ اسی لیے وہ وضو کرنے کے لیے چلی گئی اور وضو ادا کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی۔ اس نے ابھی نماز پڑھنا شروع ہی کی تھی، جیسے ہی وہ لڑکی سجدے میں گئی کہ اس کی روح پرواز کر گئی اور سجدے میں اس کی جان نکل گئی، اور اللہ تعالیٰ نے اس لڑکی کو اتنی پیاری موت سے نوازا۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے پیارے دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کسی بھی حال میں نہ چھوڑیں اور نماز ہر حال میں نہ چھوڑیں۔ دوستو، کون سا ایسا مسلمان ہوگا جو یہ نہیں چاہے گا کہ اس کی موت سجدے کی حالت میں ہو، اور یہ اس وقت ہوگا جب ہم ہر حال میں نماز کی پابندی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے پرہیزگار بندوں میں شامل فرمائے اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، آج کا یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے پیغام کے ساتھ، تب تک کے لیے